या रब्बी लकल हम्द कमा यंबगी लिजलाली वजहि ज़ीम सुल्तानिका अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तगीस अस्लिह शानना कुल्लह व ला तकिलना इला अनफुसिना तरफ़त ऐन अल्लाहुम्मा जअलना वसाविस क़ल्बी खश्यतक ज़िक्रक हिम्मती व हवाया फ़ीमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। अल्लाह आपके आजिज़ मस्कीन बंदे और बंदियाँ जमा हैं। अल्लाह हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए। अल्लाह इकरारी मुजरम आपके सामने हाज़िर हैं। अल्लाह शर्म आती है मैं तेरे सामने किस तरह आऊँ, ना आऊँ तो दिल मुस्तर को लेकर फिर कहाँ जाऊँ। अल्लाह हमारा आपके सिवा कोई नहीं। अल्लाह हम आपकी कसम खा के कहते हैं, अल्लाह की कसम हमारा आपके सिवा कोई नहीं। कौन कहता है कि अल्लाह नज़र नहीं आता, दीवानों को तो अल्लाह के सिवा कुछ भी नज़र नहीं आता। ऐ अल्लाह हशर तक तेरे दर की जबी ईसाई है, ये सरे ज़ाहिर नहीं सरे सौदाई है। ऐ अल्लाह आज सच्ची पक्की तौबा कर रहे हैं। अल्लाह हमारी तौबा को कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह हमारी निगाहों को पाक फरमा दीजिए, दिलों को साफ़ फरमा दीजिए। अल्लाह गुनाहों की दलदल से हमें निकाल लीजिए। अल्लाह जैसे कोई डूबने वाला कहता है कि मुझे बचाओ मुझे बचाओ, अल्लाह हम भी गुनाहों के समंदर में डूब रहे हैं। अल्लाह आप हमारी हिफाजत फरमा लीजिए। अल्लाह आप हमें बचा लीजिए। अल्लाह आखिरी वक्त ईमान सलामत रखना। अल्लाह आखिरी वक्त ईमान सलामत रखना। अल्लाह हमें अपने पास बुलाने से पहले आप हमसे राज़ी हो जाना और फिर हमें अपने पास बुला लेना। अल्लाह वो क्या मंज़र और क्या नज़ारा होगा जब आपके हुज़ूर हमारी हाज़िरी होगी और आप हमसे राज़ी होंगे। अल्लाह अपनी ख़ास रहमत से हमारी इन दुआओं को कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह हम सबको औलादों के दुखों से बचा लीजिए। अल्लाह हमारी औलादों को हमारी आँखों की ठंडक बना दीजिए। अल्लाह हमारे लिए सदका जारिया बना दीजिए। अल्लाह हमारे लिए सदका जारिया बना दीजिए। अल्लाह हमें ऐसा बना दीजिए कि हम आपको पसंद आ जाएं। अल्लाह हमारा ज़ाहिर भी संवार दीजिए, अल्लाह बातिन भी संवार दीजिए। अल्लाह हम आपके दर के फ़कीर हैं। अल्लाह आपके दर से मांगने वाले और मांगने वाले जमे हैं। अल्लाह हमने अपने बड़ों से सुना, जहाँ 40 लोग होते हैं एक तो मुस्तजाब दावत ज़रूर होता है। अल्लाह आपका कोई नेक बंदा बंदी तो यहाँ ज़रूर होंगे जिसकी वजह से आप हमारी दुआओं को कबूल फरमा लेंगे। अल्लाह अपनी ख़ास रहमत का मामला फरमा दीजिए। अल्लाह एक दफ़ा मोहब्बत की नज़र से देख लीजिए। अल्लाह हमारा बाप भी आपसे मांगता रहा, अल्लाह हमारी माएँ भी आपसे मांगती रही। अल्लाह हम भी आप ही के दर के फ़कीर हैं। अल्लाह हमने दुनिया में देखा कि ख़ानदानी ग़ुलामों का लोग लिहाज करते हैं कि यार इसका बाप दादा हमारे पास काम करता रहा, अब ये बुढ़ापे को पहुंच चुका, या इससे ये फ़लाँ गलती हो गई, वो नज़रअंदाज कर देते हैं। ए अल्लाह जी हम भी तो आपके दर के ख़ानदानी ग़ुलाम हैं। अल्लाह आप हमें माफ़ फरमा दीजिए। अल्लाह हमारे हाल पर रहम फरमा दीजिए। अल्लाह गुनाहों की गंदगी से हमें निकाल दीजिए। अल्लाह गुनाहों की गंदगी से हमें निकाल दीजिए। अल्लाह हम नहीं बच सकते, अल्लाह आप हमें बचा लीजिए। अल्लाह कोई पता नहीं किस वक्त आपकी तरफ से बुलावा आ जाए। मेरे प्यारे अल्लाह जी आमाल तो बिल्कुल पल्ले कुछ भी नहीं है। अल्लाह अपनी ख़ास रहमत का मामला फरमा दीजिए। अल्लाह हमारे शेख व मुर्शद, अल्लाह आपके कितने वो महबूब थे, अल्लाह आपके पास आ चुके। अल्लाह आप उनके दर्जात को मज़ीद बुलंद फरमा दीजिए, आला इल्लीयीन में मकाम अता फरमा दीजिए। अल्लाह पूरी उम्मत मुसलमा सोगवार है। अल्लाह उनके जाने से अल्लाह जो खला पैदा हुआ है महज अपने फ़ज़ल से करम से अल्लाह उसको पूरा फरमा दीजिए। अल्लाह हमारे भाई साजिद साहब की अल्लाह अहलिया, अल्लाह जो 2 हुफ़ाज़ की वालदा है, अल्लाह यकीनन आपने उनको माफ़ तो फरमा ही दिया होगा। अल्लाह दर्जात को भी बुलंद फरमा दीजिए। अल्लाह उनके बच्चों को उनके लिए हमेशा सदका जारिया बनाए रखना। अल्लाह हमें भी ये साथ अता फरमा दीजिए। अल्लाह हमारे बच्चों को हम सब के लिए सदका जारिया बना दीजिए। अल्लाह अपनी ख़ास रहमत का मामला फरमा दीजिए। अल्लाह आप हमसे राज़ी हो जाना। अल्लाह आज तो राज़ी हो जाइए। अल्लाह आपको मनाना तो बहुत आसान है,
اللہ ہم نے دنیا میں دیکھا ماں اپنے بیٹے سے ناراض ہو جائے تو اس سے بولنا چھوڑ دیتی ہے، بیٹا ایک دفعہ کہتا ہے امی سوری مجھے معاف کر دو، وہی ماں سینے سے لگا لیتی ہے۔ اللہ آپ تو دنیا بھر کی ساری ماؤں سے زیادہ پیار فرمانے والے ہیں، اللہ آج ہم دست بستہ ہاتھ باندھ کر اللہ معافی مانگ رہے ہیں۔ اللہ اگر اتنی خواتین کسی دنیا دار کے دروازے پہ اکٹھی ہو کے چلی جائیں کہ ہم آپ سے معافی مانگنے کے لیے آئے ہیں، اللہ وہ قتل کے مقدمے بھی معاف کر دیتے ہیں۔ اے اللہ آپ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے۔ اللہ ہم نیک بننا چاہتے ہیں، بن نہیں سکتے، اے اللہ آپ ہمیں بنا دیجئے۔ اللہ ہم نیک بننا چاہتے ہیں، بن نہیں سکتے، اللہ آپ ہمیں بنا دیجئے۔ اللہ ہم گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں، بچ نہیں سکتے، اے اللہ آپ ہمیں بچا دیجئے۔ اے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما دیجئے۔ اے اللہ پوری امت مسلمہ جو اس دنیا سے جا چکی، کیا مرد کیا عورتیں، اللہ سب کی مغفرت فرما دیجئے۔ اے اللہ ہمارے بھائی ساجد کے والدین عزیز و اقارب، اللہ جتنے بھائی یہاں بیٹھے ہیں ان کے ہمارے بھائی بھی فوت ہوئے ہیں پچھلے دنوں، اللہ ان کی بھی مغفرت فرما دیجئے، اللہ درجات بلند فرما دیجئے۔ جتنے بھی احباب یہاں بیٹھے ہیں، کیا خواتین کیا مرد جو اپنی نیک تمنائیں لیے ہوئے ہیں، اللہ سب کی نیک تمناؤں کو پورا فرما دیجئے۔ اللہ دلوں کو دکھڑے تو آپ جانتے ہیں، اے اللہ ہماری ان سوچوں سے بھی بڑھ کر عطا فرما دیجئے۔ اے اللہ ٹوٹے رشتے وہ جوڑ دیتا ہے، بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے، اس کے لطف و کرم کے کیا کہنے، لاکھ مانگو کروڑ دیتا ہے۔ اللہ ہم نے اپنے اوقات کے مطابق مانگا، اے اللہ آپ ہمیں اپنی شان کے مطابق عطا فرما دیجئے۔ جتنی خیریں اور بھلائیاں آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہیں، اے اللہ وہ ساری خیریں عطا فرما دیجئے۔ جن شرور سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے، اللہ ان شرور سے بچا لیجئے۔ اللہ فتنوں کے زمانے میں اللہ فتنوں سے پاک مال عطا فرما دیجئے۔ اللہ وہ مال عطا فرما دیجئے جو ایمان کے لیے ڈھال ہو۔ اللہ کبھی بھی زندگی میں دوسروں کے سامنے سوالی نہ بنانا، اللہ کبھی بھی بے آسا بے سہارا نہ فرمانا، اللہ کبھی بھی لوگوں کے حوالے نہ فرمانا، میرے پیارے اللہ جی کبھی بھی عزت دے کے ذلیل نہ کرنا، اللہ کبھی بھی قرب دے کے دوری نہ دینا، اللہ کبھی بھی کامیابی کے بعد ناکامی نہ دینا۔ صلی اللہ جتنے بھی خواتین بہنیں بیٹیاں موجود ہیں، اللہ جتنے بھی احباب یہاں بھائی تشریف فرما ہیں، عزیز بچے، اللہ ہم اپنے آپ کو سب کو، ان آنے والیوں کو، آنے والوں کو، اللہ ان کے گھرانوں کو، اللہ ان کے بچوں کو، اللہ ان کے ماں باپ کو، اللہ سب کو ہم اپنے آپ کو آپ کے حوالے کرتے ہیں۔ فوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد۔ اے اللہ آپ کے حوالے کی ہوئی چیز کبھی ضائع نہیں جاتی۔ اے اللہ آپ ہم سب کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرما لیجئے۔ صلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین۔